इंडिया ने एक नई फिल्म बनाई है धुरंधर, जो कि पाकिस्तान के अंदर लियारी गैंग था उस पर बनाई गई है। फिल्म में डायलॉग है मगर हकीकत से बहुत दूर है। लियारी गैंग दुनिया का खतरनाक तरीन गैंग था। 1970 में जब ये गैंग बनाया गया तो इस गैंग का मुख्तलिफ किस्म के जो लोग थे वो हिस्सा थे, और इस गैंग के अंदर जो इस ग्रोह का लोग हिस्सा थे, इस गैंग का एक ही काम था कि लोगों को अगवा करना, कत्ल गारत करना, लोगों के गले काटना, हाथ काटना, पांव काटना, ज़बानें काटना, गर्दनें काटना और इंसान को कई हिस्सों में काट कर जनाब फेंक देना। इस गैंग की, इस ग्रोह की दास्तान जो है, जुर्म की दास्तान बहुत लंबी है। आप ये समझ लें कि जब ये गैंग अरूज पर था तो जनाब ये खूनी भेड़ियों का गैंग था, और इस गैंग के जब ये गैंग का वजूद था तो कराची के अंदर, सिंध के अंदर एक अजीब सी खून की होली जो है वो खेलती रही, चलती रही। इस गैंग का मुख्तलिफ किस्म के जो नाम है लोग थे वो इस गैंग का हिस्सा थे, जिसमें पप्पू डकैत हो गया, रहमान डकैत हो गया, हाजी लालू हो गया। ये जो लोग थे इन्होंने इस ग्रुप की बुनियाद रखी। 1970 में इस ग्रुप की बुनियाद रखी गई, और मुख्तलिफ किस्म के जो लोग हैं, आजकल आपने देखा होगा कि इंडिया के अंदर जो बंगाली मूवी होती है या इंडिया के अंदर जो मूवी होती है वो इसी चीज़ पर बनाई जाती है, चोरियों पर, डकैतियों पर, और जनाब मुख्तलिफ किस्म के जो तंजीमें हैं उस पर, और जो गैंग है उन पर। लेकिन इन ग्रोह का, इन फिल्मों का इन ग्रोह के साथ दूर दूर तक तल्लक नहीं होता, और दूर दूर तक हकीकत से इन फिल्मों का जनाब तल्लक नहीं होता। आप ये कह लें कि ये बनाई जाने वाली इंडिया की तरफ से फिल्में जो हैं वो हकीकत से बहुत दूर होती हैं। लियारी गैंग जो था, ये हकीकत है कि लियारी गैंग जो था उसके जुल्म की दास्तान या जुर्म की दास्तान बहुत ही तवील है, लंबी है। मुख्तसर सी ये स्टोरी है कि कराची के अंदर जब किसी ग्रोह का या गैंग का लीडर मर जाता था, उसकी जगह कोई और बन जाता था, वो मरता था उसकी जगह कोई और मर जाता था। लेकिन उस गैंग के अंदर जो 3-4 लोगों ने नाम कमाया, उनमें जनाब रहमान डकैत, उसमें जनाब अरशद पप्पू, हाजी लालू और जनाब बाबू डकैत, ये जो लोग थे ये जनाब इस ग्रोह का, इस गैंग का जनाब हिस्सा थे। और ये 4-5 किरदार जो थे, मेन किरदार, बड़े किरदार, वो जनाब इस गैंग के इर्द गिर्द घूमते थे। जो बाबू डकैत था उसने जनाब जो रहमान डकैत था उसके वालिद को कत्ल किया था, और जब बाबू डकैत ने रहमान डकैत के वालिद को कत्ल किया तो उस वक्त जो रहमान डकैत था वो जनाब छोटा था, और जब वो बड़ा हुआ तो वो भी अपने बाप की तरह डकैत बन गया, और इस तरह वो जनाब लियारी जो गैंग था उसका सरदार बना, उस ग्रोह को लेकर आगे बढ़ा। जैसे जैसे जनाब वक्त गुजरता गया, इन ग्रोह के जो लियारी गैंग था, इस ग्रोह के जुल्म की जो दास्तान थी वो बढ़ती गई, और फिर जो रियासत थी वो हरकत में आई। रियासत ने जो ये ग्रोह के अंदर जितने भी लोग थे उनकी पकड़ दकड़ का सिलसिला शुरू किया, और जनाब इस ग्रोह पर काबू पाने के लिए हर किस्म के इकदाम किए। ये भी हकीकत है कि लियारी गैंग जो था जब किसी को अगवा करता था तो अगवा बराए तावान के लिए उस पर बहुत तशद्दुद करता था। उसके गले काटता था, उसके होंठ काटता था, नाक काटता था, आंखें निकाल देता था, बालों को खींच लिया जाता था, जो पाँव के नाखून थे, जो हाथों के नाखून थे उसको निकाल लिया जाता था। सिर्फ किसके लिए? भत्थाखोरी के लिए, क्योंकि ये भत्थाखोर था, कत्ल गारत का जो गैंग था ये इसलिए बनाया गया था। लेकिन बाद में जब रियासत हरकत में आई तो जनाब इस ग्रोह पर काबू पाया गया, और इस ग्रोह के जितने भी सरगना थे, जिसमें रहमान डकैत था, बाबू डकैत था,
یا حاجی لالو تھا یا اور جتنے پپو ڈکیٹ وغیرہ تھے، جتنے بھی اس میں گروہ کا حصہ تھے، اس گینگ کا حصہ تھے، تو ان پر قابو پایا گیا اور ان کو جناب عبرت کا نشان بنایا گیا۔ جب یہ گروہ بنایا گیا تو آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ گروہ بنایا گیا تو اس گروہ کو جناب جو پاکستان کے پولیٹکس لوگ ہیں، جو سیاسی لوگ ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو پشت پناہی حاصل تھی، اور پاکستان کے اندر تو سیاسی جماعتیں چلتی ہی ان لوگوں کی وجہ سے ہیں۔ آپ دیکھ لیں مسلم لیگ نون کو دیکھ لیں، پنجاب کے اندر ان کے اندر جناب بہت بڑے بڑے لوگ بدماش گزرے ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ ہیں۔ اگر ہم سندھ کے اندر جائیں تو آپ دیکھ لیں بہت بڑے بڑے جو گروہ ہیں، جو گینگ کے لیڈر ہیں، وہ جناب پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں۔ ایسی آپ دوسری سیاسی جماعتوں کو لے لیں، ان کے اندر بھی جناب جو بڑے بڑے گینگ ہیں، جو بڑے بڑے بدماش ہیں، وہ جناب ان سیاسی جماعتوں کا حصہ ہیں۔ سیاسی جماعتیں اور یہ جو گینگ ہیں، یہ جو بدماش لوگ ہیں، ان دونوں کا آپس کا بہت ہی گہرا تعلق ہوتا ہے، کیونکہ میں تو پنجاب سے ہوں اور میں بہت زیادہ ان سیاسی لوگوں کے ساتھ اپنا وقت گزار چکا ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں اپنی سیاست کو آگے بڑھانے کے لیے، اپنے سسٹم کو آگے چلانے کے لیے کس طرح ان بدماشوں کا، ان گینگوں کا استعمال کرتے ہیں، اور کس طرح وہ جو گینگ ہیں، وہ جو لوگوں کو لوٹ رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو قتل کر رہے ہوتے ہیں، وہ جناب کس طرح ان سیاستدانوں سے، سیاسی جماعتوں سے اپنا جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ یہ جو گینگ ہوتے ہیں ان کو سیاسی جماعتوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو جناب ان گینگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہرحال یہ جو انڈیا کی فلم بنائی گئی ہے دھرندر، وہ حقیقت سے بہت دور ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جو لیاری گینگ تھا وہ جناب ایک دنیا کا خطرناک ترین گینگ تھا، اور 1970 کے اندر جب اس کی بنیاد رکھی گئی، اس کو بنایا گیا، تو بہت سے جو لوگ تھے اس گینگ کا حصہ تھے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ رحمان ڈکیٹ، ارشد پپو، حاجی لالو، بابو ڈکیٹ جو تھے وہ جناب یہ کردار، یہ مختلف قسم کے کردار جو ہیں وہ جناب اس لیاری گینگ کا حصہ تھے جو انڈیا نے فلم بنائی ہے۔ اس گروہ کو آگے رکھ کر، مد نظر رکھ کر جناب جو دھرندر انڈیا کی طرف سے فلم بنائی گئی ہے جناب، لیکن یہ حقیقت پر مبنی فلم بالکل نہیں ہے، یہ حقیقت سے بہت دور ہے، حقیقت سے جناب اس کا بالکل بھی جو ہے وہ جناب حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو لیاری گینگ تھا وہ دنیا کا خطرناک ترین گینگ تھا۔